बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो इमरान खान की हर आने वाली तकरीर और इमरान खान का हर गुजरते दिन अवाम में मकबूल होता हुआ बयानिया बहुत से हलकों पर खौफ तारी कर रहा है, तो वहीं दूसरी जानिब अब ना सिर्फ कप्तान के टीम मेंबर्स बल्कि कप्तान खुद न्यूट्रल्स को किस तरह से यह साजिश नाकाम बनाने का कहा गया, उस हवाले से सब कुछ मंजर आम पर ला रहे हैं। और अभी जो जलसा हुआ है, एक जानिब तो ये अजीमुशान जलसा नई तारीख रकम कर चुका है, तो वहीं दूसरी जानिब इस जलसे में दो मुख्तलिफ मौके पर इमरान खान ने न्यूट्रल्स का और जनरल्स का, यहां तक कि जनरल का लफ्ज इस्तेमाल करके एक पैगाम पहुंचाया है पाकिस्तान की अफवाज के तमाम तर जनरल्स को। इसके साथ ही साथ लंदन में इस वक्त जो एक सर्कस लगा हुआ है, इस सर्कस के हवाले से कुछ और बड़ी एक्सक्लूसिव तफसीलात हैं और बदएतमादी इस कदर बढ़ चुकी है कि कुरान पाक पर हल्फ उठवाए गए हैं और पाकिस्तान के जो वफाकी काबीना के मेंबरान हैं, पाकिस्तान का वजीर आजम है, ये सब हल्फ उठा रहे हैं कि वहां पर क्या कुछ डिस्कस होगा वो हम कभी भी मंजर आम पर नहीं लाएंगे। इस हवाले से कुछ मेरे पास इनसाइड डिटेल्स हैं कि आखिरकार हो क्या रहा है, मामला क्या है, माजरा क्या है और इतनी खास बात क्या थी कि हल्फ उठवाना पड़ गया। इस हवाले से कुछ इशारे किनायों में हमारे तक बातें पहुंची हैं लंदन से, वो भी मैं आपके सामने रख दूंगा। जबकि दो और बड़ी खबरें भी हैं। एक जानिब तो राणा सनाउल्लाह साहब की मंजी ठुक गई है, तो वहीं दूसरी जानिब अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसों को भी रोकने का, लॉन्ग मार्च और धरना तो सेकेंडरी है, बाद की बात है, जलसों को भी रोकने का मंसूबा बन चुका है और उसकी भी बुनियाद डल चुकी है। मैं चार बड़ी खबरें हैं, खान साहब की तकारीर भी हैं, वो भी आपके सामने रखनी है। जबकि मैं पहले आपको यह बता दूं कि फैसलाबाद राणा सनाउल्लाह का इलाका है और फैसलाबाद से ही जलसे से कबल अभी तो जलसा होना है, इमरान खान को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है और फैसलाबाद के बहुत अहम तरीन वकला का एक वफ्द इमरान खान से मिला और इन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर ली है। और इसमें जो अहम तरीन लोग हैं, यानी कि जो फैसलाबाद बार के साबिक सदूर और इंपॉर्टेंट तरीन वकला जो हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। और ऑब्वियसली ये एक बहुत बड़ा ब्लो है राणा सनाउल्लाह और उनकी सियासत को भी, क्योंकि जो लोग इलेक्शंस के मामलात को समझते हैं उसमें बार का एक बड़ा अहम किरदार भी होता है, एक वोट बैंक भी होता है। तो ये तमाम तर चीज़ें इमरान खान के बहुत फेवर में जाएंगी। जबकि दूसरी जानिब में आपको ये बता दूं कि पीटीआई की सियालकोट में जलसे की दरखास्त मुस्तरद कर दी गई है, यानी कि जो सियालकोट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 14 मई को सीटीआई ग्राउंड में जलसे की दरखास्त दी थी, उसे मुस्तरद कर दिया गया और ज़िलाई इंतज़ामिया ने यह दरखास्त रिजेक्ट कर दी है और कहा है कि सीटीआई ग्राउंड के मालिकान से इजाज़त नहीं ली गई, निजी प्रॉपर्टी के मालिकान की रजामंदी के बगैर हम जलसे की इजाज़त आपको नहीं देंगे। और पीटीआई को गवर्नमेंट मरे कॉलेज ग्राउंड और स्पोर्ट्स जिम्नेजियम पिसरोर पर जलसे करने की तजवीज़ दी है और साथ ये कहा है कि पीटीआई जो है वो मुतबादिल जगह पर जलसे के लिए हमें दरखास्त दे, वो दरखास्त हम कबूल कर लेंगे। जबकि सियालकोट के अंदर एक और मामला भी हुआ है और सियालकोट की जो मसीही बिरादरी है, जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है, हमारे पाकिस्तान के बड़े मोतबर शहरी हैं, उन्होंने नाज़रीन कराम बेसिकली एहतजाज किया है और कहा यह है कि ये मसीही बिरादरी चर्च के मलकियत ग्राउंड पर जलसे के खिलाफ हैं और ग्राउंड मसीही बिरादरी की मजहबी रसूमात के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो हम यहाँ पर सीटीआई ग्राउंड के अंदर जलसे को कबूल नहीं करते। तो ये प्रॉब्लम्स तो क्रिएट हो रही हैं जलसे के लिए और ऑब्वियसली यहाँ पर अब ये हसास मामला हो चुका है, क्योंकि इस मामले के अंदर अब जो रिलीजन का फैक्टर है वो भी ऐड अप हो चुका है। लेकिन इस सब में मैं आपको यह बता दूं कि अब मंसूबा यह बनाया गया है कि जलसों में भी रुकावट डाली जाएगी, जलसों को हर मुमकिन कोशिश करके रोका जाएगा।
جبکہ پاکستان تحریک انصاف بھی ہر طرح کا منصوبہ بنا چکی ہے اور آزادی مارچ میں تحریک انصاف نے کراچی کو جام کرنے کا بھی منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے، اور اس کے اندر میرے پاس جو اندرونی خبر پہنچی ہے اس کے مطابق تقریباً 3 سے 4 مختلف مقامات پر شہر کراچی کو جام کیا جائے گا، اور ذرائع نے بتایا ہے کہ شارع فیصل پر ایئرپورٹ کی آمد و رفت، سوراب گھوٹ سے سپر ہائی وے کی آمد و رفت اور نیٹی جیٹی کے قریب سے جو دیگر آمد و رفت ہے اسے بیسیکلی بند کر دیا جائے گا، اور پی ٹی آئی کی ضلعی تنظیمیں ان مقامات کو بلاک کریں گی تاکہ ایک پہیہ جام ہو سکے اور پورا ملک جو ہے وہ ایک سٹینڈ سٹل پر آ سکے۔ تو اس حوالے سے obviously یہ بھی منصوبہ بن چکا ہے کہ اگر لوگوں کو نہ آنے دیا گیا، عمران خان بیک ٹو بیک ہر شہر ہر علاقے میں جا کر کیا کہہ رہے ہیں، اگر آپ کو نہیں آنے دیا جاتا تو آپ نے فوری طور پر اسی جگہ پر دھرنا دے دینا ہے، پورا ملک آپ نے بند کر دینا ہے، اگر اسلام آباد بند نہ ہوا تو پھر پورا پاکستان ہم بند کر دیں گے۔ جبکہ دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے ڈپٹی سپیکر کی رولنگ جو ہے اس کے خلاف جو فیصلہ تھا اس پر نظر ثانی کی اپیل دائر کی، تو اب آج ایک اور لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ سپیکر جو ہیں سابق قومی اسمبلی کے اسد قیصر، انہوں نے بھی سپریم کورٹ میں سپریم کورٹ کے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست دائر کر دی ہے۔ تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ خبر کے طور پر چیز سامنے آئے گی، کیونکہ پی ٹی آئی تمام تر لیگل آپشنز ایکسرسائز ضرور کر رہی ہے، although انہیں پتا ہے کہ یہاں سے انہیں کوئی خاص ریلیف نہیں ملنے والا، یہاں سے کوئی خاص ان کی دال نہیں گلنے والی، لیکن وہ یہ سب اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ یہ ایک فورم رہتا تھا، یہ ایک اپیل کا حق رہتا تھا، یہ ایک آپشن تھا، آپ یہ ایکسرسائز کر لیتے تو ہم آپ کو ریلیف دے دیتے۔ تو عمران خان وہ ساری ریکوائرمنٹس ضرور فلفل کرنا چاہتے ہیں، اور عمران خان کسی کو ایکسپوز تو کر ہی نہیں رہا، عمران خان تو اس سسٹم کو خود سے ایکسپوز کرنے پر مجبور کر رہا ہے۔ اب یہ جو لنڈن میں ملے ہیں، لنڈن میں ناظرین کرام ایسی کون سی بات تھی کہ راتوں رات پاکستان کے وزیر اعظم کو ایک سزا یافتہ مجرم جو کہ پاکستان کی عدالتوں سے مفرور ہے وہ طلب کرتا ہے؟ ہماری وفاقی کابینہ کے اہم ترین لوگ جاتے ہیں، ان میں سے کچھ لوگ واپس آ گئے ہیں، شہباز شریف ابھی 2 دن بعد واپس آئیں گے۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے، دوسری وجہ یہ ہے کہ کل جو ان کے اوپر ایف آئی اے کی وہ ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونی ہے اس سے بچنا چاہتے ہیں، اس لیے باہر بیٹھے ہیں۔ ہمارا وزیر اعظم ہمارے ملک میں فرد جرم سے بچنے کے لیے نجی دورے پر لنڈن میں بیٹھا ہے جی، اور وہاں سے آ نہیں رہا کہ یہاں پہ میرے اوپر فرد جرم نہ بلا کر عائد کروا دی جائے۔ تو یہ بھی ویسے ایک نیو لو ہے پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں، لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ اتنے اہم معاملات تھے جو سکائپ کے ذریعے ڈسکس نہیں ہو سکتے تھے، جو کالز پر ڈسکس نہیں ہو سکتے تھے، جو اپنے اتحادیوں تک کو نہیں بتانے انہوں نے، جو جے یو آئی سے چھپانے ہیں، جو پیپلز پارٹی سے چھپانے ہیں، اور ان میں obviously نومبر کی تعیناتی کے حوالے سے انہوں نے بہت سی باتیں ایسی ڈسکس کی ہیں۔ اور نواز شریف نے، میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ لنڈن میں کچھ روز قبل ہونے والی 2 اہم ترین خفیہ ملاقاتوں کے حوالے سے بھی بتایا، اور اسی لیے یہ خبر باہر نہیں آ پا رہی اور اس حوالے سے زیادہ چیزیں نہیں پتہ لگ پا رہی، کیونکہ سب سے حلف لیا گیا ہے۔ اعتماد کا فقدان تو اتنا ہے کہ بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے سامنے بات کرنے سے پہلے قسمیں لے رہا ہے، اور یہ اطلاعات آ رہی ہیں ذرائع سے کہ وہاں پر حلف لیے گئے ہیں قرآن پاک کے اوپر، اور یہ تمام تر چیزیں ہوئی ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ کے طور پر چیز سامنے ہے، جبکہ عمران خان اب کھل کر obviously نیوٹرلز کا نام لے رہے ہیں، اور انہوں نے کل بھی بات کہی، آج پھر کہا، اور یہ واقعہ بھی دہرایا عمران خان نے آج جلسے میں کہ ہم نیوٹرلز کے پاس گئے، شوکت ترین کو بھی بھیجا، لیکن وہ نہیں سمجھے، انہوں نے سازش نہیں روکی، اور کھل کر جنرلز کی بات کی ہے۔ آپ بلکہ خان صاحب کی یہ سٹیٹمنٹ سن لیں، پھر آگے بڑھتے ہیں۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے جو لوگ ایمان لے آئیں میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں۔ کوئی بھی انسان بڑا انسان نہیں بن سکتا جب تک وہ اپنے خوف کے اوپر قابو نہیں پاتا۔ کوئی جنرل بڑا جنرل نہیں بن سکتا جب تک وہ موت کا ڈر ختم نہیں کرتا۔ مجھے پتا چلا سازش کا، تو میں نے ان لوگوں کے پاس گیا جن کے پاس جو سازش روک سکتے تھے، اور میں نے ان کو بتایا کہ جدھر آج ہماری معیشت کھڑی ہے، اگر یہ سازش کامیاب ہوئی تو یہ ہماری معیشت سیدھی طرح نیچے جائے گی، تباہی کی طرف ہم جائیں گے۔ میں نے شوکت ترین کو، فائنانس منسٹر کو بھیجا،
मैंने कहा बताओ उन लोगों को जो न्यूट्रल अपने आप को कहते हैं कि अगर आज आपने ये साजिश कामयाब होने दी तो ये मुल्क की माशत तबाही की तरफ जाएगी। उसने भी बताया, लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि ये नहीं रोका गया। जी, तो आपने सुना कि इमरान खान साहब ने क्या कहा। इसके साथ उन्होंने एक और बात कही है, और मीर जाफ़र का जब उन्होंने कहा कि वो सिपा सालार था, फिर क्लैरिफिकेशन ज़रूर दी, लेकिन आज उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि किस किस ने साजिश की। एक एक साजिशी मीर जाफ़र की शक्ल दिल पे नक्श हो गई है। साजिश रोकने वालों को सब बता दिया, लेकिन उन्होंने साजिश नहीं रोकी। तो एक एक मीर जाफ़र की शक्ल दिल पर नक्श हो चुकी है, मैं इन्हें नहीं भूलूंगा। तो ये वो चीज़ें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, और अब जो एक फाइन लाइन है वो क्रॉस हो रही है, और आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें आप कह सकते हैं कि तसादुम की तरफ जा रही हैं। शीरी मज़ारी साहब के हवाले से मैं ऑलरेडी वीलॉग कर चुका हूं कि किस तरह से उन्होंने कहा कि मुकेश कुमार के हवाले से इत्तलात है कि उन्हें किसी न्यूट्रल के फार्म हाउस पर रखा गया। ये बहुत बड़ा एलिगेशन है और इस पर ऑब्वियसली जवाब भी आएगा, लेकिन अब चीज़ें जो हैं वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर जाती हुई महसूस हो रही हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।